मिडिल ईस्ट में खुली जंग का आगाज हो चुका है, जिसमें शाह पहलवी के बेटे रजा पहलवी को लॉन्च किया जा सकता है। तल अबीब और जाफा में फलस्तीनी फाइटर्स का भी अटैक हुआ है और एक साथ ये कोऑर्डिनेटेड अटैक है। रात 11 बजे से पहले 200 से ज्यादा मिसाइल्स इसराइली और ईरानी अखबारात के मुताबिक लॉन्च हो चुके हैं। दुनिया के 2 तिजारती समंदर, मसरूफ समंदर बंद हो सकते हैं। ये हमला एक तरह से सरप्राइज भी था कि अमेरिका ने आखिरी वक्त में इसराइल को इत्तला दी। अब ईस्टर्न पावर्स को, चाइना और रशिया को भी ये जंग रुकवानी पड़ेगी अपने मुआशी मफादात के लिए। कैसे हैं दोस्तों, मैं फैसल उड़ाइज। आखिरकार ईरान की तरफ से लॉन्ग अवेटेड स्ट्राइक्स, बहुत देर से जिनके बारे में बात हो रही थी, आज रात वो स्ट्राइक्स शुरू हो गई। रशिया के मुताबिक 5 शहरों से उन्होंने 400 के करीब मिसाइल्स, बैलिस्टिक मिसाइल्स इसराइल पर लॉन्च किए हैं। अस्फहान से, तबरेज से, खुरमाबाद से, करेख और इराक से। ईरानी पासदारान इनकलाब की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि हमने कई माह के रिस्ट्रेन के बाद, सब्र के बाद इन अटैक्स का फैसला किया है, क्योंकि इसराइल कत्ल गारत से बाज नहीं आ रहा था। उसकी असैसिनेशन कैंपेन मुसलसल चल रही थी। अमेरिका ने इसराइल को कुछ घंटे पहले ही खबरदार किया था कि ईरान आज रात 12 घंटे के दरमियान किसी भी वक्त स्ट्राइक कर सकता है। ये स्ट्राइक हो गया, ये अटैक हो गया, और हैरानकुन तौर पर यह कोऑर्डिनेटेड अटैक था। इसकी तवक्को नहीं की जा रही थी। ऐसा अटैक जिसमें इसराइल के अंदर शहरों में फलस्तीनी फाइटर्स ने अटैक्स किए, हिजबुल्लाह ने लेबनान से इसराइल पर अटैक लॉन्च किया, और ईरान ने अपनी सरजमीन से और मुख्तलिफ लोकेशन से इसराइल पर 400 से ज़्यादा मिसाइल फायर किए। इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल्स ने मुसलसल लाइव रिपोर्टिंग जारी रखी इस दौरान, जिसमें 3 मिसाइल्स तो कम अज़ कम इसराइल पर गिरते हुए दूर से देखे भी जा सकते थे। दर्जनों ईरानी प्रोजेक्टाइल्स को इसराइल के तीनों डिफेंस सिस्टम्स, एरो, डेविड स्लिंग और आयरन डोम, रोकते हुए भी लाइव नजर आ रहे थे। इसराइल में सायरन बज रहे थे, तमाम की तमाम आबादी बंकर्स की तरफ भाग रही थी, और सड़कों पर ट्रैफिक जैम के मनाजिर की वीडियोस भी उस वक्त देखी गई। इस कोऑर्डिनेटेड अटैक में तल अबीब, नाबलस और तल अबीब के साउथ में जाफा में फलस्तीनी फाइटर्स की तरफ से जो हमले हुए, उनमें 8 से 12 के करीब इसराइलियों की इब्तदाई हलाकतों की इत्तला आई है। इसराइल चूंकि जंग के दौरान फौरी रिपोर्टिंग पर पाबंदी लगा देता है, इसलिए तमाम वीडियोस जो आ रही हैं और जो खबरें आ रही हैं, वो वेस्ट बैंक के इलाकों से, पहाड़ियों से कुछ लोग वीडियोस ले रहे हैं, वहाँ से आई हैं, या ऑनलाइन सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने अपडेट किया है, वहाँ से आई हैं। मतलब ये खबरें अभी अपडेट होंगी। इस ईरानी हमले के शुरू होने के चंद मिनट बाद ही इसराइल और अमेरिका की तरफ से वार्निंग्स भी आना शुरू हो गई कि अब ईरान को बदतरीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। तो साथियों, सीधा मतलब ये कि रीजनल वॉर मिडिल ईस्ट में शुरू हो चुकी है। वो जंग जिससे सब डर रहे थे, अब वो दस्तक देकर अंदर आ चुकी है। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक पावर को मुसलसल हमले करने की इजाज़त हो और दूसरी पावर लंबे अरसे तक खामोश रहे। अब इसमें भी कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका किसी भी वक्त ईरानियन एसेट्स पर, जहां उन्होंने पहले से टारगेट किया होगा, वहां हमले करेंगे। इसके जवाब में ईरान कह चुका है कि वो एक और जवाबी अटैक करेगा। ये वो जंग है जिसकी इसराइल और अमेरिका को दरअसल असल में ज़रूरत थी। वो कह कुछ और रहे थे, लेकिन इस जंग की उनको ज़रूरत थी। इसकी 2 वजूहात थी। एक तो वही ईरानी वजह कि इराक, शाम, लेबनान, गज़ा और लीबिया के बाद अब सिर्फ ईरान बाकी बचा था, जो इसराइली कॉलोनियल प्रोजेक्ट की कामयाबी के रास्ते में खड़ा था। दूसरी वजह यह है कि अमेरिका और इसराइल अच्छी तरह जानते हैं कि इस वक्त दोनों के पास जीत का मोमेंटम है। इस मोमेंटम में उन्हें वो सब कुछ अचीव कर लेना चाहिए जो नॉर्मल हालात में वो नहीं कर सकते थे। 14 अप्रैल के ईरानी हमले का बदला लेने का भी उनके नज़दीक यही वक्त है। ईरानियन इकॉनमी भी कोई बहुत अच्छी हालत में इस वक्त नहीं है। ऐसे में इसराइली और अमरीकी ख्वाब कि वो आयतुल्लाह रजीम के खिलाफ अवामी बगावत करवा दें, उसे पूरा करने का उनके नज़दीक यही मौका है। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि जंग जीतने वाली पार्टी हीरो होती है और हारने वाले के यहाँ इनकलाब आ जाता है। सो इसराइल और एलाइज ये जंग इसलिए भी चाहते हैं कि कोई बहाना मिल जाए कि वो ईरानी रजीम पर ब्रूटल अटैक कर सके, जिसके बाद ईरानी रजीम के मुखालफिन को ताकत देकर, पैसा देकर लॉन्च कर दिया जाए। मुखालफिन कौन? याद रखें कि शाह ईरान, शाह पहलवी का बेटा रजा पहलवी अमेरिका में है। उसको इसी दिन के लिए तो उन्होंने संभाल कर रखा है कि काउंटर रेवोल्यूशन करके उसे लॉन्च किया जाए। उसे अमेरिका और इसराइल में किंग ऑफ ईरान का मुकाम हासिल है, दर्जा हासिल है। पिछले साल इन्हीं ने, यानी किंग इन एग्जाइल ने, रजा पहलवी ने इसराइल का दौरा भी किया था और नेतन्याहू से इन्होंने मुलाकात की थी। एक और वजह भी है कि इसराइल और एलाइज इस जंग की अशद ज़रूरत महसूस कर रहे थे। वो इस तरह के गज़ा में जिस कदर तबाही इस अलायंस ने फैलाई है, किसी भी मकसद को हासिल किए बगैर, उससे दुनिया की नज़रें हटाने का भी बेहतरीन तरीका यही था कि ईरान के साथ एक बड़ा कॉन्फ्लिक्ट खोल लिया जाए। दुनिया की सारी तवज्जो का रुख इस तरफ हो जाएगा, जो कि हो चुका है, और गज़ा से तवज्जो हट जाएगी। अब आप अगले कई हफ्तों तक इसी हमले और जवाबी हमलों की बाज़गश्त और ख़बरें सुनते रहेंगे। गज़ा को कुछ देर के लिए सब भूल जाएंगे। इसराइल और अमेरिका पहले से
मार्क टारगेट्स पर जल्दी जल्दी फायर करेंगे ईरान में, जिसका जवाब ईरान की तरफ से लाजमी आएगा। अब यहाँ से पूरी दुनिया के लिए मसला बनना शुरू होगा, क्योंकि जैसे जैसे जंग फैलेगी ईरान और अरब वर्ल्ड का दरमियानी मसरूफ समंदर पर्शियन गल्फ बंद हो जाएगा, ये चोक कर जाएगा और दुनिया में तेल की कीमतें भी बढ़ने लगेंगी और दूसरी तिजारत की भी। फिर इसमें यमन फोर्सेस अंसारुल्लाह के नए मिसाइल फ़लस्तीन 2 को भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। कोई नहीं जानता कि उनके पास ये कितनी तादाद में है और वो कितनी सलाहियत रखते हैं। मेरा ख्याल है कि वो समझदार इतने तो हैं कि जितने वो फायर कर चुके हैं, यानी 4-5 ही अब तक उन्होंने फायर किए हैं, इससे ज़्यादा तो उनके पास वो वाले मिसाइल हैं। फिर रेड सी को जिस तरह उन्होंने बंद कर रखा है, वहाँ उन्होंने एक बैरियर लगा रखा है, वो इसमें शिद्दत लाएंगे। मतलब मिडिल ईस्ट की इस फैल चुकी जंग का मतलब ये होगा, ये और फैलती है, ये और शिद्दत अख्तियार करती है, तो ये 2 समंदरी रास्ते जो हैं, अहम तरीन तिजारती रास्ते, ये तकरीबन बंद हो जाएंगे, जिसका एक बहुत बड़ा नुकसान ईस्टर्न पावर्स को, चीन को, रशिया को, इंडिया को, इंडोनेशिया को और उस तरफ के तमाम बड़े ममालिक को बहुत ज़्यादा होगा। यहाँ से फिर इसराइल गजा जंग का नया एंगल सामने आएगा, जिसमें ईस्टर्न पावर्स के लिए ज़रूरी हो जाएगा कि वो अपने मुफाद के लिए इस जंग को जल्दी से जल्दी रुकवाने की कम से कम कोशिश करें, या फिर इसमें किसी तरह का अपना हिस्सा लें और कोई एक साइड चूज़ करें। इस्माइल हानिया के ईरान में मारे जाने के बाद हमने आपसे कहा था कि ईरान रिस्पॉन्स ज़रूर करेगा, क्योंकि उसके पास अब ऑप्शन नहीं रहा। ईरान के लिए मसला ये पैदा हो चुका था कि उसकी और उसके एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस की फोर्सेस में मोरल बूस्ट की अशद ज़रूरत थी। ईरान चूंकि इन सब फोर्सेस का एलानिया सपोर्टर है, इनका बड़ा है, इसलिए वो अपनी जिम्मेदारी महसूस करता था कि उसे मुश्किल वक्त में किसी न किसी सूरत इनकी मदद करनी है, वरना इसराइल और वेस्टर्न एलाइज अगले कई महीनों में जब तक चाहेंगे बगैर रुकावट के उसके तमाम एसेट्स को तबाह करते जाएंगे। क्योंकि लॉजिक यही थी कि इसराइल को जब तक रीजनेबल नुकसान नहीं पहुंचेगा, उसके वेस्टर्न एलाइज अमेरिका और जर्मनी वगैरह सीज़ फायर की कोई भी कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे और ना इसके लिए हकीकी कोशिश करेंगे। वो बल्कि इसराइल को मज़ीद हथियार देंगे ताकि वो अपने तमाम वॉर ऑब्जेक्टिव्स एक ही हल्ले में हासिल करता चला जाए। साथ साथ अरब वर्ल्ड को पुरस्कून रखने के लिए वेस्ट और इसराइली एलाइज ये कर रहे थे कि गजा में थोड़ी बहुत खाने पीने की चीज़ें इमदाद जाने दे रहे थे, ताकि ये समझा जाए कि वो अरब वर्ल्ड के ख़िलाफ़ नहीं है। सो ईरान पर यह दबाव था कि वो जल्द जवाब दे। ख़ास तौर पर हसन नसरुल्लाह के मारे जाने के बाद ईरान पर अंदरूनी और बैरूनी दबाव बहुत ज़्यादा था। इसराइल और उनके हामी वॉकी टॉकीज़ और पेजर अटैक्स और हसन नसरुल्लाह और तमाम दूसरे लीडर्स की हलाकत के बाद बहुत अपनी कामयाबी का जश्न मना रहे थे और ईरान की बेबसी पर दिल खोल कर हंस रहे थे, तंज कर रहे थे। ये एक अनवाइज मूव थी कि आप दुश्मन को कमज़ोर समझें। यही गलती इसराइल ने भी हमास के खिलाफ की थी और 7 अक्टूबर हो गया। यही गलती हिजबुल्लाह चीफ ने भी, अगर सच पूछें तो, इसराइल के खिलाफ की और वो अपने तहखाने में मारे गए। और अब यही गलती इसराइल ने ईरान के बारे में की है कि उसको भड़काया है। लेकिन याद रखें, अभी अमेरिका इस थिएटर में शामिल नहीं हुआ। वो बहुत जल्द किसी वक्त ज़रूर होगा, डिफेंस के लिए नहीं, अटैक के लिए। तब ये मालूम होगा कि क्या ईरान ने भी अमेरिका को मिस कैलकुलेट किया है या वो सोच समझ कर इस हमले के लिए आया है। उसने क्या तैयारी की है, उसने कहीं अंडर एस्टिमेट तो नहीं किया। ये भी अगले चंद घंटों में आपके सामने आ जाएगा। ईरान की इसराइल पर बम्बारमेंट से कुछ पहले इसराइली फोर्सेस लेबनान में टैंकों समेत घुस चुकी थीं और इसे आर्जी कब्जे का कह रही थीं कि ये टेम्परेरी असाल्ट है, एक छोटा सा ऑपरेशन है। क्योंकि हसन नसरुल्लाह और दीगर कमांडर्स को निशाना बनाने के बाद से इसराइल और एलाइज एक फातह के जोश में थे और वो इसी मोमेंटम के साथ आगे जा रहे थे। मगर यहाँ एक पॉइंट आपको समझना होगा। क्यूरस फेलोज, इसराइली फोर्सेस ने अपनी 18 साल मेहनत के नतीजे में लेबनान में जो एसेट्स पैदा किए थे, जो जासूसी नेटवर्क बनाया था, उसका भरपूर फ़ायदा वो ले चुका है। मगर मामला यह है कि इसराइल की ये तमाम सोफिस्टिकेशन लेबनान के मरकज़ी शहर बैरूत के गिर्द तक महदूद रही हैं, जबकि साउथ लेबनान में लितानी रिवर के पार, जहाँ हिजबुल्लाह के लगभग 20,000 फाइटर्स हैं, वो तो जूं का तूं है। ये 1500 मुरबा किलोमीटर का 1500 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया वही है जहाँ से इसराइल पर दरअसल रॉकेट्स फायर होते हैं और गाइडेड मिसाइल्स भी इसी जगह की पहाड़ियों में कहीं छुपाए गए हैं। यहाँ की जासूसी इसराइल के पास कितनी है, ये अभी उसने साबित करना है। अब तक की सूरत हाल ये है कि इसराइली इंटेलिजेंस साउथ लेबनान की बैटलफील्ड में नाकाम दिखाई दे रही है, जिसका सबूत ये है कि हसन नसरुल्लाह को हिट करने के बाद से अब तक मुसलसल इसी जगह से इसराइल पर रॉकेट्स की बमबारी जारी है। बल्कि पहले दिन जब हिजबुल्लाह चीफ की हलाकत हुई तो उस दिन 65 रॉकेट्स इसराइल पर गिराए गए यहीं से। अभी जब उन्होंने सो कॉल्ड लिमिटेड ग्राउंड अटैक्स शुरू किए तो टैंक्स लेबनान में दाखिल हो रहे थे। उस वक्त भी साउथ ऑफ लेबनान से सेंट्रल इसराइल तक रॉकेट्स फायर होते चले जा रहे थे।
غالباً یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی فورسز پوری طرح ٹینکس، توپوں اور فٹ سولجرز کے ساتھ لبنان میں داخل ہونے کی بات نہیں کر رہے ہیں، اگرچہ معاملہ جا اسی طرف رہا ہے۔ اسرائیل اور امریکہ کی ہچکچاہٹ یہ حقیقت ثابت کر رہی ہے کہ حزب اللہ کے کرزمیٹک لیڈر کا مارا جانا ان کے لیے صدمہ تو ہے، مگر یہ وقتی صدمہ ہے۔ گوریلا فورسز کے لیے ایسے نقصانات، ایسے بلوز آتے جاتے رہتے ہیں، اور وقت گزرنے کے ساتھ ان کے ایسے لیڈرز الٹا انسپائریشن بن جاتے ہیں۔ آپ دیکھ چکے ہیں اچھی طرح کہ 2003 میں عراق پر قبضے اور پھر صدام حسین کو مارنے سے کیا عراق امریکہ کے ہاتھ میں چلا گیا تھا؟ کیا وار آبجیکٹیوز حاصل ہو پائے تھے؟ نہیں، بلکہ الٹا ایران کا انفلوئنس اس پورے ایریا میں بڑھ گیا تھا۔ اسی طرح بشار الاسد کو ہٹانے کی کوشش میں سوائے تباہی کے اور حزب اللہ کو ایک اور بیٹل گراؤنڈ دینے کے کچھ ہاتھ نہیں آیا تھا۔ اسی طرح حماس کے روحانی لیڈر اور تنظیم کے بانی شیخ احمد یاسین، جو بڑے اثر پذیر پرسنالٹی کے مالک تھے اور ان کی وجہ سے حماس کو بہت فائدہ ہوتا تھا، 2004 میں ان کا قتل کر دیا گیا۔ تو کیا تحریک آزادی کی تحریک رک گئی؟ کیا ایک نئے مڈل ایسٹ کا جنم ہو گیا، جیسے کہ امریکہ اور اسرائیل آج کل دعوے کر رہے ہیں؟ بلکہ احمد یاسین کو نشانہ بنانے کے فوراً بعد اگلے 25 دن میں نئے سربراہ ڈاکٹر عبدالعزیز رنتیسی کو بھی مار دیا گیا۔ کیا اس سے بھی تحریک ختم ہوئی؟ ہم دیکھ سکتے ہیں اور ہم دیکھ چکے ہیں کہ اس بے انتہا کمزور اور چاروں طرف سے گھری ہوئی 40-41 کلومیٹر کی پٹی غزہ میں بھی پھر نئے لیڈرز آئے، خالد میشل، اسماعیل ہانیہ، محمد دائف اور یحییٰ سنوار جیسے لوگ آئے۔ انہوں نے وہ جگہ پر کر دی جو احمد یاسین اور ڈاکٹر رنتیسی سے خالی ہوئی تھی۔ بلکہ آپ کو بتائیں کہ لبنان ہی میں یہ سبق ہے کہ 1982 میں 1982 میں اسرائیل نے امریکی مدد سے لبنان کے ساؤتھ پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس نے PLO یعنی یاسر عرفات کی جو تنظیم تھی اس کے لوگوں کو وہاں سے نکال دیا تھا کامیابی سے۔ 1 سال میں لبنان میں کامیابی سے اس نے نئی کرسچن حکومت بھی قائم کر لی تھی، جو کہ ایک مائنورٹی حکومت تھی آبادی کے لحاظ سے، وہ انہوں نے قائم بھی کر لی تھی۔ امریکی فٹ سولجرز، جاسوس، ہیلی کاپٹرز، مطلب امریکہ اپنی پوری ملٹری مائٹ کے ساتھ وہاں اسرائیل کے ساتھ موجود تھا۔ سیاسی تبدیلی بھی آ چکی تھی۔ ایک لحاظ سے یہ کامیاب آپریشن تھا اسرائیل کا لبنان میں، مگر کیا ہوا؟ PLO سے سخت تنظیم حزب اللہ کا جنم ہو گیا۔ کرسچن گورنمنٹ چند ماہ میں ختم ہو گئی، اس کا لیڈر تک قتل ہو گیا۔ پھر سول وار ہوئی اور سول وار کا خاتمہ جو ہوا وہ حزب اللہ کی کامیابی کی صورت میں سامنے آیا۔ افغانستان میں بھی آپ دیکھ چکے ہیں کہ $1 ٹریلین کا لفظ دنیا کی زیادہ تر آبادی نے پہلی بار تب سنا جب پتہ چلا کہ امریکی ملٹری مشین 9/11 کے بعد $1000 ارب سے زیادہ پھونک بھی چکی ہے۔ اس کے بعد یہ 1 ٹریلین سے 2 اور 3 ٹریلین تک بھی معاملہ گیا۔ 20 سال نیٹو کے 32 ممالک کی فورسز نے جنگ کی، اپنی مرضی کی حکومت لانچ کی افغانستان میں، لیکن آخر میں دوحہ ایکارڈ کرنا پڑا، مذاکرات کے لیے پرامن واپسی کا راستہ ہی دیکھنا پڑا۔ حالانکہ اس دوران طالبان لیڈرشپ کو 1 مرتبہ نہیں 2 مرتبہ ختم کیا گیا، فرسٹ اور سیکنڈ لیول لیڈرشپ بھی ختم کر دی گئی، مگر کیا ہوا؟ نئے لوگوں نے پرانوں کی جگہ لے لی۔ کچھ بہتر تھے، کچھ کم بہتر تھے، کچھ ہارڈ لائنر تھے، کچھ تھوڑے نرم تھے، لیکن آئیڈیالوجی تو وہی تھی کہ ہم قبضہ برداشت نہیں کریں گے۔ اب ساتھیو، آپ اور ہم افغان طالبان کے نظام حکومت سے یا حماس سے یا حزب اللہ سے اتفاق کریں یا نہ کریں، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کی آرگنائزیشنز کو ایریل سٹرائک سے، فضا سے بموں کی بوچھاڑ سے کچلا نہیں جا سکتا۔ یہ ایکویشن لانگ ٹرم میں پرامن طریقے سے ہی حل ہو سکتی ہے۔ آپ سوچیں، امریکہ نے اب تک 1 سال کی جینوسائیڈل وار کے دوران اسرائیل کو $30 ارب سے زیادہ کا اسلحہ ٹرانسفر کیا ہے، اور اس کی مدد کے لیے بھی اربوں ڈالرز اس کو ٹرانسفر کیے ہیں۔ جتنے ارب ڈالرز کا بارود اسرائیل نے امریکہ کی مدد سے غزہ پر پھونک ڈالا ہے، اس سے آدھے سے بھی آدھے ڈالرز اگر فلسطین اور اسرائیل کے درمیان پیچ اپ کروانے کے لیے، امن قائم کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے تو یہ مسئلہ کئی سال پہلے حل ہو گیا ہوتا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ پاور اس طرح نہیں سوچتی۔ تو خیر، ہم بات کر رہے تھے کہ ایران کے اس حملے سے کچھ گھنٹے پہلے تک اسرائیل نے امریکہ کو اعتماد میں لے کر ساؤتھ لبنان میں گراؤنڈ آپریشن شروع کر دیا تھا۔ لمیٹڈ آپریشن، چھوٹے چھوٹے اٹیکس کر رہا تھا کہ حزب اللہ کی گراؤنڈ فورسز کی طاقت کا اندازہ لگا سکے۔ اس اندازے کے بعد پھر وہ فل فلیج اٹیک کرنے والا تھا۔ امریکہ کو اسرائیلی فورسز نے پیغام بھیجا جو میڈیا میں چھپا کہ اس بار وہ 2006 سے مختصر آپریشن یعنی 1 مہینے سے کم وقت کا آپریشن کریں گے، جس میں حزب اللہ کی اسرائیل پر راکٹس فائر کرنے کی صلاحیت کو دراصل ختم کیا جائے گا۔ مختصر آپریشن دوستو، مختصر آپریشن کچھ بھی نہیں ہوتا، مختصر ہو یا طویل ہو۔ یہ بات آپریشن شروع ہو جانے کے بعد ہی طے ہوتی ہے کہ یہ کتنا طویل یا مختصر ہوگا۔ 2006 کی جنگ 1 ماہ اور کچھ دن کی جنگ تھی، تب حزب اللہ گراؤنڈ انویژن کے لیے، اسرائیلی حملے کے لیے اتنا تیار بھی نہیں تھی۔ آج وہ زیادہ تیار ہے، گو کہ اسرائیل بھی پہلے سے زیادہ تیار ہو کر آ رہا ہے، مگر اسے تو اٹیک کرنا ہے۔ ڈیفینس کرنے والے مورچے تو حزب اللہ نے کھود رکھے ہیں۔
اور ایسے میں ایران نے اٹیک بھی لانچ کر دیا ہے، یعنی بالکل جنگ ایک نئی ڈائمینشن کی طرف جا چکی ہے۔ نیتن یاہو کی ایسکلیشن فور ڈی ایسکلیشن کی آئیڈیالوجی کہ جنگ بڑھا کر وہ جنگ کو کم کرے گا، ایک ہفتے سے پہلے بلاسٹ کر گئی ہے۔ یعنی ایسکلیشن جنگ کو تیز کرنے کے نتیجے میں جنگ مزید تیز ہی ہوئی ہے، حالانکہ اسرائیل کا یہ دعویٰ تھا، نیتن یاہو کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ تیز کرے گا جنگ، تو اس طریقے سے جنگ کو ختم کر پائے گا، جو کہ ظاہر ہے اس وقت بھی ایک نان سینس بات تھی۔ ساتھیوں، اب دیکھنے میں تو یوں ہے کہ 27 ستمبر کو اسرائیل یہ جنگ ختم کر سکتا تھا، کیونکہ ایک سال میں ورلڈ وار 1 اور 2 دونوں میں بھی کسی ایک دشمن نے دوسرے ملک کے اتنے لیڈرز نہیں مارے جتنے اسرائیل کے ہاتھوں عرب دنیا میں مارے جا چکے ہیں۔ 2 فائٹنگ اینٹیٹیز کے چیف ملٹری ہیڈز، پولیٹیکل ہیڈز، 5 ایرانی جنرلز اور درجن سے زیادہ مڈ لیول ملٹری لیڈرشپ ختم ہو چکی ہے۔ اس کے مقابلے میں اسرائیلی ملٹری لیڈرشپ میں زیادہ سے زیادہ مڈ لیول کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، ایک میجر اور ایک کرنل لیول کے دروز آفیسر کی بس، جس کے بعد بہت حد تک جنگ ون سائیڈڈ ہو چکی تھی۔ اسرائیل 27 ستمبر کو حسن نصر اللہ کے بعد وکٹری ڈکلیئر کر کے جنگ ختم کر سکتا تھا اور باقی معاملہ ڈپلومیسی سے حل کر سکتا تھا، مگر اس نے جنگ کو بڑھا کر جنگ ختم کرنے کا نعرہ لگایا، جو ہمارے خیال میں تو جان بوجھ کر تھا کہ وہ ایران کو جنگ میں گھسیٹنا چاہتا تھا، جو کہ ہو چکا ہے۔ بائی دا وے، اس کا ایک اور فائدہ امریکہ میں اسرائیلی بیسٹ فرینڈ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ہوگا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ پہلے سے پرو اسرائیلی ووٹرز کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں کہ ڈیموکریٹس کے دور میں اسرائیل پر 7 اکتوبر کا حماس حملہ اور 14 اکتوبر کا ایرانی حملہ ہو چکا ہے۔ ان کے مطابق یہ ڈیموکریٹ حکومت ہے، یہ ان کی ناکامی ہے کہ وہ اسرائیل کو ڈیفینڈ نہیں کر سکے، اور یہ جو پوائنٹ ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت بڑا سیاسی پوائنٹ ہے ان کے لوکل الیکشنز میں۔ دراصل لوکل سطح پر امریکہ میں اور ویسٹ میں اسرائیل کی اتنی جو حمایت ہے، اس کے پیچھے ایک تو ظاہر ہے کالونیل پروجیکٹ یہ جو ان کا ہے عرب میں، اس سے ان کی محبت ہے، اور دوسری طرف ایک خوف بھی ہے کہ اگر اسرائیل کمزور ہوتا ہے تو یہاں کے 60-70 لاکھ جو لوگ ہیں، جو جوز ہیں، وہ واپس نہ آ جائیں۔ اس کے پیچھے ایک چھوٹا سا تاریخی واقعہ آپ کو سناتے ہیں۔ یورپ میں مڈل ایجز میں صدیوں تک ایک سوال پوچھا جاتا تھا کہ یہاں رہنے والے ملینز آف دسیوں لاکھوں جیوز کا کیا کیا جائے۔ یہ زیادہ تر بہت غریب لوگ تھے، گیٹوز میں رہتے تھے، لیکن جیوز کی چھوٹی سی کلاس بہت امیر تھی اور قرض دینے کا دھندا کرتی تھی، ساہوکار تھے۔ زیادہ تر کمزور جیوز کی پروسیکیوشن صدیوں سے ہوتی آئی تھی، اور ظاہر ہے ان صدیوں میں وہ کمزور تو تھے، اور کمزور پر جو گزرتی ہے وہ ان پر گزرتی رہتی تھی۔ ان صدیوں میں یورپ روشن خیالی کے بھی ایک دور سے گزر رہا تھا، اور یہ سوچ وہاں کافی پھیل چکی تھی، اور سوچا جانے لگا تھا کہ ہمیں جیوز سمیت کسی بھی چھوٹے گروپ کی پرسیکیوشن نہیں کرنی چاہیے، ان پر ستم نہیں کرنا چاہیے۔ تو پھر اس سوال کا جواب کہ ان جیوز کا کیا کیا جائے، ان ملینز آف جیوز کو اپنی سوسائٹی کا کیا حصہ بنا لیا جائے، یا پھر انہیں کوٹا سسٹم کے تحت ہر جگہ پر کچھ جابز دے دی جائیں۔ اگر کوٹا سسٹم کرنا ہے تو کیا یہ سوسائٹی کا الگ سے کوئی حصہ ہوں گے، یا سوسائٹی میں پھر یہ شامل تو نہ ہوں گے؟ اگر کوٹا دینا ہی ہے تو ان آرتھوڈاکس جیوز کا کیا کرنا ہے جو دینی اور مذہبی تعلیم کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرتے، کچھ بھی نہیں پڑھتے، انہیں کہاں فٹ کیا جائے؟ اس پر کئی طریقوں سے یورپ میں ویسٹرن کنٹریز میں غور ہوتا تھا۔ اس کے کئی حل بھی پیش کیے جاتے تھے، تھوڑے بہت کامیاب اور زیادہ تر ناکام۔ یورپ کے سامنے یہ اتنا بڑا سوال تھا کہ اس جوش کویسچن پر کتابیں لکھی جاتی تھی۔ یورپ کے بڑے بڑے فلاسفرز اس پر آرٹیکلز لکھتے تھے کہ جوش کویسچن کا کیا حل ہے۔ مثلا تاریخ میں جرمن ریشنل فلاسفر برونو بیئر کی کتاب دا جوش کویسچن، یا بعض جگہوں پر اس کتاب کا نام دا جوش پرابلم بھی ہے، یہ 19ویں صدی کے درمیان میں چھپی تھی۔ اس کتاب پر پھر کارل مارکس نے ایک جوابی بھی کتابچہ لکھا تھا، ایک بڑا طویل مضمون لکھا تھا، ایک چھوٹی سی کتاب ہے وہ۔ لینن نے بھی اس سوال پر اچھی خاصی بحث کی، گفتگو کی، اور بھی لوگوں نے اس ایشو پر مختلف طریقوں سے بات کی۔ آپ کو آن لائن ایسی کئی کتابیں آج مل جائیں گی، مگر ان کتابوں کا مکمل ٹیکسٹ آپ کو بہت کم آج ملے گا، کیونکہ ان کی ری پرنٹنگ اور ڈسٹریبیوشن بین ہو چکی ہے۔ مگر ان کتابوں کے جواب میں جو کتابیں لکھی گئیں وہ آپ کو عام مل جائیں گی۔ یہ بتانے کا دوستوں مقصد یہ ہے کہ ویسٹرن سوسائٹی اس سوال پر تقسیم تھی، جوش کویسچن پر، اور وہاں یہ ڈیبیٹ تھی کہ دسیوں لاکھوں ان لوگوں کو کیا کرنا ہے جو ہماری سوسائٹی میں شامل نہیں ہو پا رہے، اور اگر ان کو اپنی سوسائٹی میں شامل کرنا ہے تو بغیر کوٹے کے کرنا ہے یا کس طرح کرنا ہے۔ اس سوال پر جوز خود بھی بہت لکھتے تھے اور بولتے تھے، ظاہر ان کا تو مسئلہ تھا، وہ بات کرتے تھے۔ جیسا کہ جوش کرونیکلز میں 19ویں صدی کے آخر میں تھیوڈور ہرزل نے بھی لکھا، جو کہ آپ جانتے ہیں کہ زائنزم کے بانی ہیں، انہوں نے لکھا کہ جوش کویسچن کا فائنل حل، فائنل سولوشن یہ ہے کہ پرومسڈ لینڈ پر یعنی فلسطین میں ان کی آبادی اور اپنی حکومت قائم کر دی جائے۔ بائی دا وے، یہ آئیڈیا تھیوڈور ہرزل سے کئی دہائیوں پہلے نیپولین بوناپارٹ بھی مارکیٹ کر چکے تھے۔ نیپولین نے اپنی کیمپینز کے دوران ایشیا اور افریقہ کے تمام جیوز کو دعوت دی تھی کہ وہ ان کا ساتھ دیں تو وہ انہیں یروشلم میں ان کی قدیم ریاست قائم کرنے میں مدد دیں گے۔
यानी नेपोलियन बोनापार्ट के सामने, फ्रेंच एम्परर के सामने फाइनल सोल्यूशन जो था वो फ़लस्तीन में यहूदियों की रियासत का क़याम था। अब यूँ था कि यूरोप में जूइश क्वेश्चन के जवाब में फाइनल सोल्यूशन के टाइटल से बहुत से हल पेश किए जाते थे। नेपोलियन और थियोडोर के बरक्स इस सवाल का एक इंसानियत सोज हल आप जानते हैं। इसका जवाब नाजियों ने भी इसी नाम से फाइनल सोल्यूशन के जर्मन तर्जमे के नाम से पेश किया था, जिसके बाद फिर हॉलोकॉस्ट जैसा सानहा पेश आया था। इसका एक लेटर, एक डॉक्यूमेंट आपने तारीखी पेपर्स में अक्सर देखा होगा। ये दरअसल नाजी मिनिस्टर मार्टिन लूथर को नाजी कॉन्फ्रेंस के बाद लिखा गया एक खत था तंजीम की तरफ से। इसके नीचे आप हेल हिटलर के साफ अल्फाज लिखे हुए भी देख सकते हैं। तो क्यूरियस फेलोज, ये सारी तारीखी कहानी आपके सामने रखने का मकसद ये है कि इसराइल का कॉलोनियल प्रोजेक्ट लॉन्च होने से पहले यूरोप के सामने ये सवाल था कि मिलियंस ऑफ यूरोपियन जूस का मुस्तकबिल क्या होगा। इसमें प्रोमिस्ड लैंड का एक जवाब था, एक परसिक्यूशन का जवाब था और एक सिटीजनशिप दे देने का जवाब था। ये तीनों ऑप्शन सामने थे, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जब ऑटोमन एम्पायर ख़त्म हो गई, टूट गई, इसके हिस्से बखरे हो गए, तो फ़लस्तीन अंग्रेज़ों के हिस्से में आ गया। आपको याद होगा कि उस वक्त 1917 के आखिर और 18 के शुरू में बेल्फोर डिक्लेरेशन हुआ था। सो क्या होता है कि इसके बाद अंग्रेज़ों के पास एक ऐसा हल आ गया जिसमें जूइश क्वेश्चन उनकी नज़र में बहुत पुरअमन तरीके से सॉल्व हो रहा था, हल हो रहा था। जूस भी खुश कि उन्हें प्रॉमिस्ड लैंड मिल गई यूरोप की मदद से, और यूरोपियंस भी खुश कि उन्होंने मिलियंस ऑफ जूस का जो क्वेश्चन था कि उनके साथ यूरोप क्या करे, उसको भी कामयाबी से हल कर लिया और उन पर एथनिक क्लिंजिंग का इल्ज़ाम भी नहीं आया कि उन्होंने मिलियंस ऑफ जूस को निकाला है। सो जूस क्वेश्चन को जिस तरह हल किया गया, इससे एक नया सवाल फ़लस्तीनी क्वेश्चन पैदा हो गया। इसके बाद फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई जिसमें होलोकॉस्ट का खौफनाक सानहा हुआ, तो यूरोप ने अपने खून में लुथड़े हुए हाथ अब फ़लस्तीनी खून से धोने का पक्का फैसला कर लिया, यानी इसराइल फ़लस्तीनी सरजमीन पर कायम कर दिया गया। उस वक्त भी फ़लस्तीन ब्रिटिश कब्जे में ही था। सो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि इसराइल की सर्वाइवल, इसे कायम रखना जहां वेस्टर्न पावर्स के लिए एक मिलिट्री अड्डे के तौर पर ज़रूरी है, उसी जगह ये उनके लिए खौफ भी है कि कहीं ये लोग वापस आ गए, इसराइल कमज़ोर हुआ और ये लोग आने लगे वापस यूरोप में, तो तारीखी सवाल कहीं हमारे यहाँ दोबारा खड़ा ना हो जाए। तो खैर दोस्तों, हम वापस आते हैं रात ईरानी हमले की तरफ। ईरान ने अटैक तो कर दिया है, लेकिन अभी अमेरिका और इसराइल ने जवाब देना है। अगर ये जवाब डिसाइसिव हुआ तो याद रखें, अमेरिका और इसराइल का प्लान ये है कि ईरानी रजीम को इस तरह हिट किया जाए कि सिर्फ उनकी आयतुल्लाह की हुकूमत ख़त्म हो और शाह के बेटे को, रज़ा पहलवी को रीलॉन्च कर दिया जाए ईरान में उनके हामियों के साथ। इस मकसद में वो किस हद तक कामयाब होंगी, वेस्टर्न पावर्स किस हद तक ये कर पाएंगे, आपको कुछ देर में नज़र आ जाएगा। हम आपको तारीखी और स्ट्रेटजिक हवालों से इस पर अपडेट करते रहेंगे। साथियों, ईरान ने इसी साल 14 अप्रैल के दिन इसराइल पर तारीख का पहला और बड़ा अटैक किया था। अमेरिका और अरब ममालिक ने इसे रोकने में पूरी तगोदो दिखाई थी। ये सारी कहानी क्या थी, ये आप इस लिंक पर देख सकते हैं। यहाँ देखिए यहूदियों के ऑर्थोडॉक्स फ़िरके की कहानी जो इसराइल के लिए ख़तरा है। ये रही वो दास्तान कि यूरोप ने अपनी डार्क एजेस से निकलकर तरक्की कैसे की थी।